बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। द इंडस न्यूज़ नेटवर्क खबरी सर्विस सरा ज़यम हबीबुल्लाह हमदर्द। द टोलू नावल पा हेडलाइंस यौ नजर। काटलंग की द वजल शवी कुजदिर रहीमुद्दीन द वजने पा अड़ा द वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान नोटिस अखिस्तल। द सूदी निज़ाम द खातेमे पा अड़ा द मौलाना फजलुर रहमान और वज़ीर ख़जाना इसाक डार सरगंदवनी। स्वात के द रवान ऑपरेशन और चणिज अमलियातों पा हकला द DPO स्वात जाहिद नवाज मरवत खबरी अथरी। द कोविड-19 द जरूना सेवा वर्करानु लखवा द मौजूदा हुकूमत पर जिद लारियून पेलकेदल। द स्वात में आदम सिम के द यवे खजी पर डजू वजल केदल। द रायवन द्रेवरजनई सालाना इज्तिमा पेल केदल। द गर्म जामू कूटुनु बनीनुनु और बुठानु पा अड़ा द कुजदिरना जमंग हमकार खसूसी रापोर। कुजदिर के द महकमा सेहत लखवा सैलाब जफलुता द तुखम गनमो वेड़िया बोरई वर्कवल केदल और पेखवर के द पुलिस लखवा द्व मुहिम गलान निवल और द कानून मंगोलुता स्पारल केदल। देलाव द दे सरा द नूरु खबरुनु तफसील लराजू देवेलन निशान दमे नपस मल्थिया मोकई। नन्नी खबरी सर्विस लपारा मुंगसरा मरस्ता कड़े शेर मोहम्मद खान इदारा बराए सेहत तालीम और तरबियत सेहत अस्पताल शिनबाग कुजदुरशखेला स्वात। HB Group of Companies, HB Carpets and Furnitures, HB Foam and Pardha, HB Tiles and Sanitary, HB Telecom Services, HB Group of Companies, Mata, SWAT. हीरा गर्ल स्कूल एंड कॉलेज बागडेरी रोड संबट मटा स्वात। खैबर इलेक्ट्रॉनिक्स मोहम्मद खान बाजार दुकान नंबर 48 मटा स्वात। और उस द खबरुनो तफसील। स्वात मोटरवे बांधे पा कोस्टर की पा सियासी तकरार द वजल शवी रहीमुद्दीन पा हकला द वज़ीर आला महमूद खान पा मशरे की यौ मुहिम इजलास शवे। याद इजलास के कमिश्नर मालाकंड RPO और DPO मर्दान और अड़वन चारवाको गडुन खड़े। इजलास दौरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान द मफरूर मुलजिमानु द निवलू और द कानून मंगोलू ता द स्पारलू हिदायत जारी कड़ी। पदे मौका वज़ीर आला महमूद खान द गमजने कोरनई सरा द गमराजई और हमदर्दई इजहार करे और हगुई तय द पूरा इंसाफ वर्कवलो बावर हम वर्कड़े। वज़ीर आला महमूद खान गमजने कोरनई ता द 50 लाख रुपये इमदाद और यवे सरकारी नौकरी वर्कवलो ऐलान हम करे दे। द सूदी निज़ाम पर जिद द विफाकी शरई अदालत द फैसले पत्रस के पर सुप्रीम कोर्ट के दाखिल कड़ी अपीलुना अड़वन बैंकुन वापस अगस्तली चे लवजे द सुद नपाक निज़ाम था लारा हवारा शवे। वज़ीर ख़जाना इसाक डार और कायद जमीयत मौलाना फजलुर रहमान पदे अड़ा मीडिया सरा खबरें अतरी कड़ी नुमवड़ो पदे अड़ा सवयली राजी चे वाहिगुरु। और कौम को मुबारकबाद देता हूँ कि विफाकी शरई अदालत ने सूद के खात्मे के हवाले से जो फैसला दिया था और उसके बाद कुछ बैंक इसके खिलाफ अपील के लिए चले गए थे। आज वज़ीर ख़जाना ने यह ऐलान करके कि वो सब अपीलें वापस ली जा रही हैं और हम बिल्कुल अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग नहीं लड़ सकते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हम गैर सूदी निज़ाम पाकिस्तान में लाना चाहते हैं और उसके लिए जो फैसला अदालत ने किया है उसको ही इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है आज के दिन की और पाकिस्तान की तारीख़ में ये एक बड़ा फैसला तस्वर किया जाएगा जिस पर मैं उनको मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ, पूरी कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। अल्लाह ने तौफीक दी कि हम वो फैसला करें जिससे अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे राज़ी हों और अल्लाह ताला मुझे बिल्कुल पुख्ता यकीन है
अल्लाह ताला की नुसरत शामिल हाल होगी और पाकिस्तान इसी ऐसे फैसलों की बरकत से पाकिस्तान इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ और तरक्की की तरफ पाकिस्तान का सफ़र होगा। मैं मशकूर हूँ हज़रत का कि इन्होंने टाइम दिया और मैं हाज़िर हुआ था सलाम के लिए भी और ज़रा दुआओं के लिए भी। तो سوات کې چې ترڅو د جرایمو او ولس دشمنه عناصرو خاتمه اونکړو تر هغې به په قلاره نه کینو. یادې څرګندونې ډي پي او سوات زاهد نواز مروت کړي او زیاته کړې ده چې د ولس د مال او ځان د حفاظت لپاره د سوات په بېلابېلو غرایزو سیمو کې د پولیسو سرچ اینډ سټرایک اپریشن دوام لري. نوموړي زیاته کړې چې د مټې تحصیل لرې پرتو ټولو سیمو کې د چنیز عملیاتو د لارې پورا سیمې کلیر کړې شوې دي. دا مهال تانا فتحپور چوپریال او تانا کالاکوټ کې د جرایم پیشه عناصرو خلاف د پولیسو چنیز عملیات دوام لري او ډیر زر به دغه سیمې هم په مکمله توګه کلیر کړې شي. کووډ 19 کې په کنټریکټ ګمارل شوي د زرونه سیوا ورکرانو په احتجاج لاس پورې کړی او د موجوده حکومت او خپل وزیر اعلی محمود خان څخه یې غوښتلي چې د دوی د ټرمینیټ کولو آرډر واپس واخلي او دوی ته تیرې تنخواګانې هم ورکړل شي. نور تفصیل په دې اړه اخلو د خپل همکار فضل حیات خان نه. جی فضل حیات خان د کنټریکټ دغه ملازمینو د احتجاج په اړه را سره پورا تفصیلات شریک کړي. جی همدرد صاحب دا کم ورکرز چې دي دا د ای پی آی ایم پی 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 ایچ سی ویکسینیټر ورکرز دي او د حکومت احکامات جاری کړي دي چې دا ورکرز دي ټرمینیټ کړي شي. نو دا ورکرز چې کم دي دا ټرمینیټ کړي شوي دي. د دې سره سره د ورکرز دا د پوره صوبې خیبر پختونخوا ورکرز دي. دا د یو خار یا د یو کلی نه دي، د تمام صوبې د 1000 ورکرز دي. د دوی دا غوښتنه ده چې موږ صرف زر ورکران نه یو، زموږ سره زر خاندانونه هم دي. نو دوی د انصاف غوښتنه کړې د حکومت نه په فوري توګه سره د دې دوی غوښتنه کړې ده چې دا زر کم کسان چې دوی ټرمینیټ کړي دي حکومتي چارواکو دا دې په فوري توګه واپس واغستل شي او سره د دې د دوی د 12 میاشتو تنخواګانې هم نه دي ورکړې شوي چې دوی بغیر د تنخوا نه دا 12 میاشتې خپله مزدوري جاري ساتل، نوکري جاري ساتله. سره د دې دوی وایي چې زموږ بنیادي حقوق ته موږ ته راکړی شي او د دې ملازمینو زر ته زر دي د دوی د بحال کولو نوټیفیکیشن جاری کړی شي یا موږ د ریګولرایز کړی شو یا د دې سره زموږ تنخواګانې او زموږ چې کوم مراتو هغه د موږ ته په فوري توګه راکړی شي. جی ډیره مننه فضل حیات خان موږ سره د تفصیلاتو د شریکولو. د سوات وادي میادم کې یو واده شوي زنانه پړز وژل شوي چې په تور کې 2 ملزمان نیول شوي. تفصیلاتو تر مخه د سوات میادم سیمه کې د ایسیچو فتحپور زاهد شاه مطابق یاده پیښه د شپې پر مهال رامخته شوي کله چې یو ماشوم مور چې خاون یې په بهر ملک کې وو او هغه د خپل ماما کره اوسېدله د ملزمانو د ناتار ډزو ښکار شوي چې په نتیجه کې نوموړي خپل ژوند له لاسه ورکړی. د وژل شوي زنانه سخر ګل عالم د هغې په پخواني خاون فضل حسین ګل نظر او سید عظیم خلاف داویداری کړي چې پکې پولیسو تر دې دمه 2 ملزمان شیر عظیم او حسین نیولي دي. پنجاب رایوند کې سالانه تبلیغي اجتماع شروع شوي چرته چې د هیواد د ګوټ نه د تبلیغي جماعت غړي او عام ولس په یاده سالانه تبلیغي اجتماع کې په ګڼه شمېره کې ګډون کوي. د دې نه علاوه د بیلابیلو هیوادونو نه هم په ګڼ شمېر کې هر کال د تبلیغي جماعت پلویان په یاده اجتماع کې ګډون کوي. د ریوند یاده سالانه تبلیغي اجتماع به 3 ورځې دوام لري او د اتوار په ورځ به د اخیرنۍ دعا نه پس دغه 3 ورځنۍ اجتماع پای ته رسیږي. په خبرونو کې وخت شوی د یو لنډې شاندمې د دمې نه پس بیا حاضرېږو. ملتیا مو وکړئ. I've had this problem. Big problem. I really needed to get ahead with my future.
And I kept searching. And searching. There are so many choices. It's really hard to find one that has all the things on my list. But I finally did it. Thank you. If you are looking for one as well, Look no further. Here's a really good one. Just use mine. Use mine. American International Theism University is rated among the top 20 online universities for 2022. get your master's or doctorate degree from American International Theism University. I'm very satisfied. Definitely recommend. Online accredited degrees in grief counseling, education, business, and Islamic finance. Problem gone. Thank you. So what are you waiting for? Please contact our academic advisor at info@aituedu.org. Or visit our website at www.aituedu.org for more information. इलियास जनरल हस्पताल एंड रिसर्च सेंटर, ये इदारा अजीम शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद इलियास के नाम पर कायम है। इलियास जनरल हस्पताल एंड रिसर्च सेंटर खैबर पख्तूनख्वा का वाहिद इदारा है जहां एक छत तले कैंसर के मरीजों का इलाज कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद अब्बास इलियास की निगरानी में होता है। इलियास जनरल हस्पताल में कैंसर समेत कई अमराज का इलाज होता है। इलियास जनरल हस्पताल में प्लास्टिक सर्जरी, जनरल सर्जरी, गायनी, चिल्ड्रन, ऑर्थोपेडिक, फिजियोथेरेपी, डेंटल सर्जरी शामिल है। पता इलियास जनरल हस्पताल एंड रिसर्च सेंटर, फेज 5, हयाताबाद, पेशावर। मोबाइल 03469032 په خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی ملاکنډ ډیویژن کې د جمی او بیا د یخنۍ د نوې لړۍ شروع کېدو سره سم ولس د کوټونو، بنینونو، تودو جامو او پیزارونو مخه کړې. نور تفصیل ګورو د خپل همکار نواب بادشاه په دې راپور کې. څرنګه چې د کوز دیر په میداني علاقو بارانونه او په غرونو باندې واوري شروع شولې، نو موسم بدل شو او د علاقې خلکو د یخنۍ نه د بچ کېدلو دپاره د نورو سیزونو سره سره د ګرمو بوټانو د خریدارۍ دپاره د تیمرګري ګورګورۍ چوک د بوټانو د بازار مخه وکړله. خو ولې ګران پوشي هغو دلته کې هم معاف نه کړله، ځکه چې دلته کې هم د تیر کال په نسبت باندې دا کال د بوټانو قیمتونه ډېر زیات دي چې د هغوی د وسته بار خبره ده. د ګورګورۍ چوک د لنډه بازار دکانداران وایي چې څرنګه د ډالر په قیمت کې اضافه شوې ده، نو د هغې په کاروبار باندې هم ډېر زیات اثر غورځېدلی دی او دلته چې به هغو ته کم بوټان مخکې په کم قیمت میلاوېدل اوس په ډبل هم نه میلاویږي. اگر چې هغې خو په ګران قیمت باندې دا بوټان دلته خرڅوي، خو ګاهک چې دی نو هغه نالي. د دې وجې نه په هغو باندې د دې ډېر اثر دی. کل ډېره مهنګایي سیوا ده، زموږ مارکیټ ته ګاهک هم کم راځي او بل مساج کاروبار نشته. مخکې بوټان ارزان موږ به ارزان خرڅول، اوس بوټان ګران دي، څوک د ګرانوالي راضي نه او کباړ مال څوک ګران حالي نه، او د بازار نه به هم دا لږ ریټ ښه میلاویږي دلته، او به هم ګاهک لږ لږ راځي، زیات نه راځي دلته په الحال. دې وجې نه د علاقې خلک دا مطالبه کوي چې حکومت ته د ګران پوشۍ د کمولو دپاره کوټلي اقدامات اوچت کړي چې هغوی ته د خریدارۍ کې اسانتیا میلاو شي. د کوزدیر محکمه صحت لخوا سیلاب ځپلي ولس ته د ورلډ بینک په مرسته د 1400 سیوا کسانو ته د غنمو مفت تخم بورۍ ویډیا ورکړل شوي. نور تفصیل ګورو د نواب بادشاه په دې راپور کې. نن د محکمه زراعت کوزدیر د سوري لاندې د ورلډ بینک په تعاون سره 1400 سیلاب ځپلو کې 2500 بورۍ غنمو تخم مفت تقسیم کړی شو. په دې موقع اډیشنل ډیپټي کمشنر کوزدیر عبدالولي خان د مشر میلمه په توګه باندې شرکت وکړو. په نورو میلمنو کې د جلخانه جاتو د صوبایي وزیر ملک شفیع الله خان، معاون خصوصي کاشف کمال، ډسټرکټ اګریکلچر آفیسر محمد صدیق، اګریکلچر آفیسر تیمرګره برهان الدین، وسیم، نورو مشرانو او زمیندارانو په ګڼه شمېره ګډون وکړو. په دې موقع اډیشنل ډیپټي کمشنر کوزدیر عبدالولي خان او نورو میلمنو وویل چې دې قسم سرګرمو سره به نه صرف زموږ زراعتو شعبې ته وده میلاو شي، بلکې زمیندارو ته به هم حوصله او ډاډګیرنه میلاو شي او هغه به د زړه نه خپل کار ته دوام ورکړي او د زراعتو په شعبه کې به ډیره زیاته فایده وشي. سیلاب زدگان جس میں کراپس ہے ان کو نقصان پہنچا تھا، ان کو ایک قسم گورنمنٹ کی طرف سے کہ آپ
मतलब कि मदद है। और भी मज़ीद गवर्नमेंट जिन अपने इकोनॉमी को बूस्ट अप करने के लिए एग्रीकल्चर को आगे ले जाने में मतलब कि वो मदद दे रही है, वो देने का इरादा भी रखती है। जब कमज़ोरी वर्ते हुए हमदादा छे मूंग पे एग्रीकल्चर बांधे फोकस न करूँ कचरे मूंग पे एग्रीकल्चर बांधे फोकस वकू नो देना बा ढेर ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कीगी खल्कु ता ढेर ज़्यादा फ़ायदे रसी देना दा यो खे कदम दे वर्ल्ड बैंक पत्रू बांधे दा ज़मूंग सरे यो इमदाद दे फ्री ऑफ कास्ट है बिया सैलाबजदगानों द पारा दा तकरीबन 2500 बैग्स ब इंशाल्लाह पर डिस्ट्रिक्ट दीर लोअर के तकसीमी की दागेना ने इफ्तिताह शुआ अस्तास दौरान दे और इंशाल्लाह चिदा ज़मींदार तदा तस्दीक शुदा बीज मिलाउशी दीन दी पर पैदावार बाने ढेर ज़्यादा मुस्बत असरात उर्जीगी और आगे सर इंशाल्लाह दी मुल्क और दी इलाके से कम देन गनम ज़रूरत ब इंशाल्लाह पूरा शी। पेशावर की पुलिसों द गलाओ और शुकू पा यौ शमेर वारदातों की ककड़ दुआ मुलजिमान निवली और द हगोई ने इगला शवी सामानुना हम अखिस्तली दी और दगा द्वाड़ा मुलजिमान ये द कानून मंगोल तस्पारली। नूर तफसील अखलू द पेशावरना द खपल हमकार इमरान अहमद गाजीना। जी इमरान अहमद गाजी पेशावर की दगा कम दुआ मुलजिमान ची निवल शवी द दुई द निवलो पा आड़ा द पुलिसों समोकिफ दे और द दियो पा हवाले सारा पूरा दगा तफसीलात रा सरा शरीक कई। जी हमदर्द नन ताना खान रजाक शहीद पुलिस दो अहम कार्रवाई कड़ी दी सीधा कबले डकैत और लुटमार ग्रुप द्रे कसान निवले शवी दी द तफसीलातों मुताबिक मुदई इनामुल्लाह वल्द नासर अली सकना कोचा रिसालदार ताना खान रजाक शहीद की रिपोर्ट दर्ज करे हो कि दहागी बगैर मौजूदगी के दागी दकोर ना कीमती सामान रुक शवे थे। इसी चो ताना खान रजाक शहीद द कोर मुलजिम उस्मान वल्द शाह गिरफ्तार करो ची दहागी पर निशानदही बाने द मुलजिम द कब्जे ना कीमती सामान बरामद शो। दगशान पर योबियला कार्रवाई के दो मुलजिमान गिरफ्तार कड़ी शिवी दी चाची बा द एलारज हस्पताल ना द इंतजारगाना द तेमरदारो मोबाइल फ़ोन और कीमती सामान फटवलो द गिरफ्तार मुलजिमानो ताल्लुक द अंदरूनी शहर सरदे मुलजिमानो ना दियारलस कीमती मोबाइल फ़ोन कीमती सामान पिस्तल और नकद हम बरामद शवी दी। इब्तिदाई तफ्तीश दौरान मुलजिमानो द जुर्म एतराफ़ करे। जी डेरा मनना इमरान अहमद गाजी मुंग सरा द तफसीलातों द शरीकवलो दा उतर दे द खबरुना द नूर खबरुनो अपडेट्स तपारा कतले शई इंडस न्यूज़ नेटवर्क दलुई अल्लाह पामान।